डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास 5 के इंग्लिश का चैप्टर नंबर 6 द प्रोडिगल सन पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये जो स्टोरी है द प्रोडिगल सन, इस स्टोरी में बताया गया है कि हमारे माँ बाप जो होते हैं वो हमारा कितना ख्याल रखते हैं, कितना केयर करते हैं, कितना प्यार करते हैं हमसे, और हमें रहने के लिए जगह देते हैं अपने घर में, हमें खाना खिलाते हैं। ठीक है, हमारा केयर करते हैं। और ये अगर हमसे कोई गलती हो जाए, चाहे वो कोई भी गलती हो, तो हमें वो माफ़ करते हैं। आखिरकार अपने पेरेंट्स अपने बच्चों को माफ़ करते हैं। और अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो हमें उससे बाज आना चाहिए, हमें तौबा करना चाहिए, और वही बेहतरीन तरीका होता है। इसी स्टोरी में हमें एक ऐसे लड़के के बारे में पढ़ना है जो कि प्रोडिगल सन जिसे हम कहते हैं, जो बहुत फजूल खर्च होता है, यानी कि वो अपने बाप की कमाई को उड़ाना चाहता है, फजूल खर्च करना चाहता है बगैर कोई काम करे। वो कोई काम नहीं करना चाहता है, सिर्फ क्या करना चाहता है, अपने बाप की कमाई को उड़ाना चाहता है। बहुत फजूल खर्च होता है। प्रोडिगल सन मतलब हो गया ऐसा लड़का, ऐसा बेटा जो फजूल खर्च हो, जो बहुत ज़्यादा फजूल खर्ची करता हो। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट द स्टोरी। There was a rich man who had two sons. एक अमीर आदमी था, रिच मैन हो गया, अमीर आदमी था, उसके दो बेटे थे। He loved his sons very much. वो अपने दोनों बेटों से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। The elder son was hard working and obedient. जो उसका बड़ा बेटा था, एल्डर मतलब हो गया बड़ा, जो बड़ा वाला बेटा था वो बहुत हार्ड वर्किंग था, यानी कि मेहनती था, बहुत ज़्यादा काम करता था। तो वो एंड ओबीडेंट, और वो ओबीडेंट था, यानी कि अपने बाप का फरमाबरदार बेटा था। वो बाप जो भी कहता था ये बेटा करता था, वो ओबीडेंट था। बट द यंगर वन wanted to enjoy without working hard. मगर जो यंगर वन था, यंगर हो गया छोटा, जो छोटा वाला बेटा था इसका, ये क्या करना चाहता था, ये सिर्फ एंजॉय करना चाहता था, मज़े करना चाहता था, लुत्फ़ उठाना चाहता था। विदाउट वर्किंग हार्ड, कोई मेहनत किए बगैर, कोई काम करने के बगैर ही वो एंजॉय करना चाहता था। ही वॉन्टेड टू लिव ए लाइफ ऑफ एब्सोल्यूट फ्रीडम। वो ऐसी ज़िंदगी गुजारना चाहता था जहाँ उसको कोई रोकने टोकने वाला नहीं हो, वो फ्रीडम की लाइफ जीना चाहता था ये छोटा बेटा। He did not want to share any responsibility as he had an eye on his father's property. वो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहता था, अपने ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं लेना चाहता था। हाँ, उसकी नज़र कहाँ थी, उसकी नज़र जो थी वो अपने बाप की प्रॉपर्टी पे थी। जो भी जायदाद था उसके बाप के पास, उसकी नज़र उसी पे थी। He said to his father, उसने अपने बाप से एक दिन कहा, Father, give me the share of the property that belongs to me. इसने अपने बाप से कहा कि जो आपकी प्रॉपर्टी में मेरा हिस्सा है वो आप मुझे दीजिए। ठीक है, क्योंकि ये बहुत फजूल खर्च बंदा था, बहुत फजूल खर्च बेटा था ये, तो अक्सर पैसे उड़ाता था ये। तो इसने अपने बाप से कहा कि आप मुझे अपनी प्रॉपर्टी में से जो मेरा हिस्सा है वो मुझे आप दे दो। Inheritances were normally given when the father died. तो जो ये प्रॉपर्टी थी ये तभी बांटी जाती थी जब बाप गुजर जाता था, जब बाप की डेथ हो जाती थी, उसके बाद फिर प्रॉपर्टी में हिस्सा होता था बेटों में, बेटों को दी जाती थी तब प्रॉपर्टी। मगर इसने क्या किया, इस बेटे ने क्या किया, अभी इनका बाप जिंदा ही था तो इसने हिस्सा मांग लिया अपने बाप से। This brazen demand for an early division of estate was selfish and immature. तो ये जो डिमांड थी इस बेटे की, ये क्या थी, इसकी खुद गर्जाना ये था, इसका ये इमेचर डिमांड थी इसकी, इसने अपनी खुद गर्जी दिखाई। But the father divided his wealth between the two sons. मगर जो ये इनका बाप था उसने क्या किया, उसने दोनों बेटों में अपनी प्रॉपर्टी बांटी, उसने हिस्सा दिया इसको भी और बड़े बेटे को भी और छोटे बेटे को भी। अदरवाइज जो ये प्रॉपर्टी थी ये तभी बांटी जाती थी जब बाप का इंतकाल होता था। Not a long time afterwards the younger son traveled a distant land where he wasted his money. बोल रहा है कि कुछ ही टाइम हो गया, ज़्यादा टाइम नहीं हो गया,
جو یہ چھوٹا بیٹا تھا اس کا، جب اس کو اپنی جب اس کو اپنے باپ نے پراپرٹی میں سے حصہ دیا تو اس نے کیا کیا، یہ دور دراز علاقوں میں چلا گیا سفر کرنے کے لیے، ایسی جگہیں دور دور جگہوں پہ چلا گیا، اس نے سفر کیا۔ وائر ہی ویسٹ ہز منی، وہ جہاں اس نے اپنے یہ پیسے ویسٹ کیے۔ ہی لیوشلی ڈائنڈ وائنڈ اینڈ گیملڈ، وہاں پہ اس نے کیا کیا، بڑے بڑے ہوٹلوں میں گیا، وہاں پہ اس نے اچھے پکوان کھائے، اچھے کھانے کھائے، وائن یعنی کہ شراب پیا وہاں پہ، گیملڈ یا جوا کھیلا اس نے، تو اپنے پیسے جو ہیں اس نے اڑائے، اس نے خرچ کیے۔ ایٹ لاسٹ وین ہی ہیڈ اسپینٹ آن دا لاسٹ پینی، جب اس کے پاس آخری سکہ بھی تھا وہ بھی اس نے خرچ کیا۔ ہی آلموسٹ اسٹاروڈ ٹو ڈیتھ، اب وہ کیا ہے، وہ بھوک سے مرنے لگا اب۔ دیئر کیم اے ٹیریبل فیمن تھرو آؤٹ دا کنٹری دیٹ میڈ لیونگ ہراش، تو جہاں پر یہ تھا اس ملک میں کیا ہوا، قحط سالی آئی، قحط آیا وہاں پہ، تو وہاں پہ اسٹاک کی کمی ہو گئی، تو ہارڈلی انسان کچھ کھا پی رہا تھا، کھا سکتا تھا پی سکتا، مل ہی نہیں رہا تھا کچھ کھانے پینے کو، تو یہ بندہ تھا اس کے پاس کوئی پیسہ بھی نہیں تھا، تو یہ مرنے کو بھی تیار تھا، کیونکہ اس کے پاس کوئی پیسہ نہیں تھا، اس کے پاس کوئی کھانے کی چیز نہیں تھی۔ He had no money, no home to live in and nothing to eat، نہ ہی اس کے پاس کوئی پیسہ تھا، نہ اس کے پاس رہنے کے لیے کوئی جگہ تھی، اور نہ ہی کھانے کے لیے کچھ تھا۔ He badly needed a job، اس لیے اس کو ایک جاب کی ضرورت تھی، اس کو کام کی ضرورت تھی۔ So he went and hired himself to one of the inhabitants of the country who sent him on to his fields to feed animals، تو یہ ایک آدمی کے پاس وہاں پہ گیا، تو اس نے اسے کہا کہ مجھے کام پہ رکھ دو، تو اس نے اسے کام پہ رکھ لیا اور بولا کہ آپ میرے مویشی ہے گھر میں، ان اینیملز کو آپ لے جاؤ، ان کو فیڈ کرنا، ان کو کھلانا ہے، چروانا ہے، آپ ان کو گھاس کھلاؤ یا کچھ اور کھلاؤ جو یہ وہاں پہ کھلاتے تھے ان مویشیوں کو، تو آپ کا کام وہی ہے۔ He longed to make a meal of foods the animals were eating، تو یہ اینیملز کا کھانا جو ہے وہ بنا رہا تھا، کیا وہ کھاتے تھے، تو ان کو وہ کھانا کھلا رہا تھا۔ But no one gave him anything، مگر اس کو کچھ کھانے کو نہیں مل رہا تھا، کیونکہ جس نے اسے ہائر کیا تھا اس نے اسے بولا تھا کہ آپ کو ہم کھانا نہیں بنائیں گے، آپ کا کھانا ہم نہیں بنائیں گے، آپ کو خود بنانا ہے، تو اس کو بنانا بھی نہیں آتا تھا، تو یہ اب مویشیوں کو کھلاتا تھا لیکن خود اس کے پاس کچھ کھانے کو نہیں تھا۔ تو اسٹوڈنٹس آج ہم یہاں تک ہی پڑھیں گے، کل دیکھیں گے اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔